अस्सलाम वालेकुम। आज 25 रजब है और आज मैं थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ एक ख़ास शख्सियत के बारे में, इस्लामी शख्सियत के बारे में, जो कि हमारे सबके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तारीख़ ज़रूरी होती है। तारीख़ अगर हमें नहीं पता होती तो हमें गलतफ़हमियाँ होती हैं, और क्योंकि गलतफ़हमियाँ होती हैं तो फिर हम अपनी कहानियाँ नई बना लेते हैं, और जिससे बहुत सारे मसाइब और तासुबात जो हैं वो शुरू होते हैं। मैं बात करना चाहती हूँ आज जनाब इमाम मूसा काज़िम की। इमाम मूसा काज़िम जो कि दोनों चाहे वो शिया हों चाहे वो सुन्नी हों, सबके लिए नहायत ही मोहतरम शख्सियत हैं। ज़ाहिर है कि शिया जो फ़िक़ा है उसमें ये 7वें इमाम हैं। इमाम जाफ़र सादिक की औलाद हैं, रसूल की औलाद हैं, और जो सुन्नी हैं वो भी उनका बहुत ज़्यादा एहतराम करते हैं। और जो सूफ़ी ख़ास तौर से हैं जिन्होंने लिखा हुआ है, उन्होंने उनको बेस्ट ऑफ द बेस्ट कहा हुआ है। इमाम मूसा काज़िम वो शख्सियत हैं जो कि बेहतरीन की भी बेहतरीन थे। अच्छा, इनकी एक सिग्निफ़िकेंस ये भी है कि यहाँ तक जो आते हैं 12 इमाम वाले अहले तशरीह, और जो इस्माइली आगा ख़ानी जो है वो यहाँ आके ब्रेकअप उनका होता असल में ये हुआ ये कि इमाम जाफ़र सादिक के एक बेटे थे इस्माइल, और एक उनके बेटे थे इमाम ये मूसा काज़िम। सोचा ये जाता है कि जो इमामत है वो बड़े बेटे को दी जाए, लेकिन ऐसा है नहीं, ये बादशाहत नहीं थी। और हर इमाम जो है वो अपना सक्सेसर, अपना जानशीन जो है वो इस तरह चूज़ करता है जो वो समझता है कि ये मेरे बाद सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता और जो दीन को आगे ले जाने वाला और इमामत की अहलियत रखने वाला शख्स होगा, उसको वो अपनी ज़िंदगी में अपॉइंट करता है। और इमाम मूसा काज़िम को इमाम जाफ़र सादिक ने हमेशा कहा कि मेरा ये वाला बेटा जो है ये इमाम होगा। बहरहाल जहाँ से ब्रेकअप होता है इस्माइली फ़िरक़े का 12 इमामों वाले फ़िरक़े से, वो ये है कि उनके जो एक बड़े बेटे थे इस्माइल, कुछ लोगों ने कहा कि उनको इमाम होना चाहिए इमाम जाफ़र सादिक के बाद, क्योंकि वो बड़े बेटे थे। तो इस तरह ये जो लोगों में डिवीज़न जो थी वो पैदा हुई, और कुछ लोग जो थे वो इस्माइल जो उनके बेटे थे उनको फॉलो करने लगे इमाम की हैसियत से, और उनकी इमामत अलग है। वो अपने आप को इस्माइली कहते हैं, और ये आगा ख़ानी, ये जो सर आगा ख़ान है। और जो दूसरे थे जिन्होंने इमाम जाफ़र सादिक की जो उनकी अपना कहा था कि मेरे बाद मेरा बेटा मूसा जो है वो इमाम बनेगा, वो 12 इमामों वाले अहले तशरीह हैं। लेकिन कुछ भी हो, इमाम मूसा काज़िम की शख्सियत को कोई डिनाई नहीं कर सकता। और उनका एक खिताब जो है वो काज़मीन है, काज़िम, यानी वो शख्स जो कि अपने दुश्मनों को भी माफ़ कर देता है और अपने सब्र का इंतहा दिखाता है, अपने ग्रीफ का, अपनी तकलीफ़ों का वो इंतहा दिखाता है, और इसलिए इनको इमाम मूसा काज़िम कहा जाता है। और जहाँ पे वो दफन है वो उस जगह का नाम भी काज़मैन है। तो ये थोड़ा सा उनके बारे में है। लेकिन इसके अलावा जो जिन लोगों को नहीं पता शायद, वो ये है कि इमाम मूसा काज़िम जो कि पैदा हुए थे मदीने में, वो अब्बासियों का ज़माना था। अब्बासी जो थे उनका जो रूलर था वो था हारून रशीद। अब हारून रशीद जो है वो काफ़ी कंट्रोवर्शियल किरदार है अगर देखा जाए उसमें तारीख़ के अंदर, क्योंकि बहुत से लोग समझते हैं कि हारून रशीद एक बहुत नेक आदमी था, और वो ज़ाहिरी तौर पे तो ऐसा था कि जब कोई दिया जा रहा होता था सरमन या कोई बात हो रही थी तो वो इतना
محصور ہونے کا اظہار کرتا تھا کہ وہ بے ہوش ہو جاتا تھا، لیکن دنیاوی طور پہ اس کا جو رویہ تھا وہ بہت مختلف تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 1000 لڑکیاں اس نے رکھی ہوئی تھیں اپنے محل میں، جو اس کے لیے خاص طور پہ رقص کیا کرتی تھیں، شراب تھی، اور بہت سے جو خزانے میں سے خرد برد جو تھا وہ اپنی خواہشات کے لیے ہوتا تھا۔ اور آپ یہ یاد رکھیں کہ ہر امام جو ہے وہ تھریٹ رہا ہے گورنمنٹ کے لیے۔ تو ہارون رشید جو تھا وہ ظاہری طور پہ تو بہت ماننے والا تھا امام موسیٰ کاظم کا، لیکن دوسرے ہی ہاتھ پہ وہ ان سے بہت خوفزدہ بھی تھا۔ اتنا خوفزدہ تھا کہ اس نے ان کو گرفتار کیا، اور گرفتار کر کے وہ ان کو ایک جیل سے دوسرے جیل بغداد میں لے کے آئے۔ امام موسیٰ کاظم کے بارے میں ایک یہ بھی واقعہ مشہور ہے کہ امام کو بدنام کرنے کے لیے اس نے اس زمانے کی ایک مشہور طوائف جو تھی وہ جیل خانے میں بھیج دی، اور اگلے دن صبح جب دروازہ کھولا تو دیکھا کہ وہ جو طوائف تھی وہ امام کے پیچھے نماز پڑھ رہی تھی، اور اس نے بتایا کہ میں نے اتنا نیک آدمی کبھی نہیں دیکھا، اور اس نے اپنا وہ سارا جو تھا دنیاوی جو اس کا کاروبار تھا وہ چھوڑ کے وہ ایک مومنہ بن گئی۔ تو امام موسیٰ کاظم نے اپنی قبر خود کھودی تھی، اپنی جیل خانے ہی میں قبر کھودی گئی تھی۔ ان کو پتہ تھا کہ مجھے جو ہے یہ زہر دیا جائے گا، اور ان کو زہر دیا گیا، اور 3 دن کے بعد 25 رجب کو ان کی شہادت ہوتی ہے۔ ان کے بیٹے امام رضا ہیں، امام رضا جو کہ مشہد میں ہیں، اور نہ ان کو بلایا گیا ان کے جنازے پہ، نہ ان کی بیٹی جو بی بی معصومہ ہیں، بی بی معصومہ قم، وہ آ سکی۔ کوئی رشتہ دار، کوئی دوست، کوئی جاننے والا جو تھا اس جنازے کو نہیں اٹینڈ کیا گیا، بلکہ کیونکہ قبر جو تھی وہ انہوں نے خود کھودی ہوئی تھی اپنے قید خانے میں، تو وہیں پہ ان کو دفنا دیا گیا رات کے اندھیرے میں۔ یہ ہے جکڑے ہوئے امام، جو کہ جنہوں نے اپنی ساری تقریباً عمر جو ہے وہ زنجیروں میں گزاری تھی، اور ہارون رشید کی ہاتھوں میں گزاری تھی۔ وہ ہارون رشید جس کو ہم میں سے بہت سے لوگ غلطی سے، کیونکہ ہماری تاریخ دان ہی ایسے ہیں، وہ ہمیں پڑھاتا ہی ایسے ہیں، وہ جس کو ہم بہت بڑا ہیرو سمجھتے ہیں، بچوں کے نام رکھتے ہیں ہارون رشید، مامون رشید۔ اچھا، دوسری جو بات میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی وہ یہ بھی تھی کہ کازمین جو ہے وہ ایک بہت بڑی اب جگہ ہے۔ کازمین لوگ زیارات پہ جاتے ہیں، اور امام موسیٰ کاظم جو ہیں ان کو باب الحوائج بھی کہا جاتا ہے، اور اس زمانے میں بھی لوگ کہتے تھے کہ یہ وہ دروازہ ہے جہاں سے آپ کو آپ کی حاجت ملتی ہے۔ آج ان کی شہادت ہے۔ یہ وہ امام جو ساری عمر جکڑے رہے، قید رہے، لیکن کبھی شکایت نہیں کی، بلکہ اللہ تعالیٰ سے کہتے تھے کہ میں تجھ سے دعا کیا کرتا تھا کہ تو مجھے بے فکر کر دے تاکہ میں صرف تیری عبادت کر سکوں، اور تیری کیا شان ہے کہ تو نے مجھے واقعی بے فکر کر دیا، اور میں صرف تیری عبادت کرتا ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہاں جانے کی سعادت نصیب کرے۔ امام موسیٰ کاظم کی جو ماننے والے ہیں اور چاہنے والے ہیں ان میں سے ہمیشہ شامل کرے۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔